बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ एहसन हमीद राजा। नाज़रीन, आपको बताएं कि आज हमारे प्रोग्राम में जो मेहमान हैं इम्तियाज़ वानी, सेक्रेटरी इत्तलात कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस, आसिम ज़ेब तजियाकार। प्रोग्राम है कश्मीर डिबेट और बात करेंगे हम कश्मीर इशू के हवाले से। कश्मीर इशू के हवाले से अगर बात की जाए तो मकबूजा कश्मीर में जो जुल्म सितम रवा रखा जा रहा है इंडियन हुकूमत की जानिब से, और ख़ास करके मोदी की जो हुकूमत है आरएसएस और जो हिंदुत्व का नज़रिया लेकर, इस हवाले से यूनाइटेड नेशन का जो इजलास हुआ है उसमें वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने जनरल असम्बली में जो अपना खिताब किया है, यकीनन कश्मीरियों की भरपूर तर्जुमानी की गई। इस हवाले से हुर्रियत रहनुमाओं ने भी उनकी ये तारीफ़ की है और उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म ने जिस तरह कश्मीर का मौक़िफ़ इख्तियार किया और वहाँ पे कश्मीर की जैसे बात की कि साउथ एशियन रीजन जो है इसमें जब तक मसला कश्मीर हल नहीं होगा तब तक हम आगे नहीं बढ़ सकते और जंग की सी कैफियत है। इस पर हम बात करेंगे इम्तियाज़ वानी साहब से। इम्तियाज़ वानी साहब, तमाम तर सिचुएशन से आप वाकिफ़ हैं और जैसे जो निगरान वज़ीर आज़म हैं अनवारुल हक काकड़, उन्होंने जिस तरह जनरल असम्बली में खिताब किया और वहाँ पे कश्मीर की नुमाइंदगी की, ना सिर्फ कश्मीर की बल्कि आप कह सकते हैं कि फ़लस्तीन की भी भरपूर नुमाइंदगी की और वहाँ पे जो जुल्म सितम हो रहा है उसकी भी मजम्मत की। क्या समझते हैं कि ये कितना अहम है और कितना अहमियत का हामिल है कश्मीर काज के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह आपने पहले इंटरव्यू में कहा है कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब ने कल जो न्यूयॉर्क असम्बली में जो खिताब किया मसले कश्मीर के हवाले से, उन्होंने वहाँ पर वाज़ेह किया, अक़वाम मुत्तहिदा को बताया कि मसला कश्मीर जो है वो अहम मसला है और वो अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर में भी मौजूद है। तो निगरान वज़ीर आज़म साहब ने जिस तरह वहाँ के मकबूजा कश्मीर की आवाम की नुमाइंदगी की है, तो उससे मकबूजा कश्मीर के आवाम को एक हौसला भी मिला। जिस तरह के हालात आज वहाँ पर है मकबूजा कश्मीर में, वहाँ पर हालात इंतहाई कशीदा है और वहाँ पर देखिए आप मकबूजा कश्मीर के आवाम अपने हक़ के लिए जदोजहद कर रहे हैं। वो जदोजहद जो इसलिए कर रहे हैं कि 1947 में भारत के जो प्राइम मिनिस्टर थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, वो श्रीनगर लाल चौक में जब वो ज़बरदस्ती वहाँ दाखिल होते हैं, फिर श्रीनगर लाल चौक में मकबूजा कश्मीर के आवाम से वादा करते हैं कि हम आपको अपना हक देंगे। वही जो है भारत अक़वाम मुत्तहिदा में जाता है और वो वहाँ पर ये बात कह देता है कि इस मसले का हल तलब है, मगर भारत अपने हठधर्मी की वजह से आज तक उस मसले को हल नहीं कर सका। और दूसरी बात यह है कि अक़वाम मुत्तहिदा में देखें मसले कश्मीर के हवाले से 18 करारदादें मौजूद हैं। तो हम तो इसीलिए जदोजहद कर रहे हैं कि हमें अक़वाम मुत्तहिदा ने भी राइट दिया और भारत ने खुद राइट दिया है हमें कि आपको हम अपना हक देंगे, उसी के लिए हम जदोजहद भी कर रहे हैं। मगर भारत जो हमारे ऊपर जुल्म कर रहा है, देखिए आप इस वक्त हुर्रियत क़यादत है मकबूजा कश्मीर में, वो इस वक्त तिहाड़ जेल में बंद है। हमारे चेयरमैन मसरत आलम भट्ट साहब है, मसरत आलम भट्ट साहब है, इसी तरह शबीर अहमद शाह साहब है, जो है आसिया इंद्रावी साहब है, यासीन मलिक साहब है, इसी तरह कई सरकर्दा रहनुमा हैं वो इस वक्त तिहाड़ जेल में बंद है। इसी तरह जो है आप देखें जो हमारे जो सईद अली शाह गिलानी, उसको हिरासती कत्ल किया गया, उसको जो है वो घर में नज़रबंद थे तो उसको शहीद किया गया। इसी तरह हमारे जो तहरीक हुर्रियत के चेयरमैन मोहम्मद अशरफ सहराई साहब, वो देखें आप जम्मू जेल में वो नज़रबंद थे, उसको वहाँ पर शहीद किया गया। इसी तरह जो है हमारे गिलानी साहब के दामाद अल्ताफ शाह साहब है, उसको तिहाड़ जेल में शहीद किया गया। तो भारत जो है हम पे जुल्म की इंतहा कर रहा है। इस वक्त आप देखें वहाँ पर सोशल मीडिया पे कोई बात नहीं कर सकता है, आप देखें वहाँ पर जो है प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे बैन है कश्मीर की कोई बात करने की। आप देखें हमारे जो आपके साथी होते हैं सहाफ़ी हजरात है वहाँ पर, वो दर्जनों इस वक्त भारत के मुख्तलिफ जेलों में बंद है, नहीं दी जा रही है। इसी तरह इंसानी हुकूक के लिए जो बात करते हैं, हमारे खुर्रम परवेज साहब थे, वो उनसे इंसानी हुकूक के लिए वहाँ पर बात करते थे, उसको कई सालों से इन्होंने नज़रबंद दिया, वरना उसको इंटरनेशनल अवार्ड भी मिले हैं। तो इस तरह का भारत जो है जुल्म कर रहा है। जिस तरह हमें पाकिस्तान हमारा मोहसिन भी है, वकील भी है और फरीक भी है मसले कश्मीर के हवाले से, हम ये चाहते हैं कि भारत जो है मसले कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान से बात करे और कश्मीरी जो हमारे फरीक अहम
फरीक है वो उस हवाले से उन तीनों फरीक को बिठा के मसले कश्मीर पे कोई पेशरफ करे। आप देखें कि मसले कश्मीर जो है ये आज का मसला नहीं है। जैसे आपने बात की कि मसला कश्मीर पर फरीक बनकर हमारी सपोर्ट की जाए, आप इस हवाले से भी जानते हैं कि जो मकबूजा कश्मीर में जुल्म है वो किस नहज का है। इवन अगर इंसानी हुकूक की पामालियों के हवाले से बात की जाए तो कोई इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स के हवाले से एमनेस्टी इंटरनेशनल कोई भी वहाँ पे जो इंटरनेशनली तौर पर अगर किसी मुल्क में ख़ास करके उसकी अगर मीशत स्ट्रॉन्ग हो, बाकी अगर किसी लिहाज से तजारती लिहाज से वो स्ट्रॉन्ग है तो कितनी आवाज़ उठाई जाती है। लेकिन मकबूजा कश्मीर एक ऐसा खित्ता है, एक ऐसा एरिया है कि जहाँ हर रोज़ नौजवान नस्ल को खास करके टारगेट किया जा रहा है, उन्हें शहीद किया जा रहा है। आसिम ज़ेब साहब, आपकी जानिब बढ़ूंगा, आप तजियाकार भी हैं, समाजी रहनुमा भी हैं, इस हवाले से बड़ा वर्क भी कर रहे हैं। तमाम चीज़ों को देखते हुए आप क्या समझते हैं कि जो इंसानी हुकूक की वहाँ पे वायलेशन की जा रही है, जो एमनेस्टी इंटरनेशनल खामोश है, जो अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे खामोश हैं, उनके लिए हमें क्या लाएमल इख्तियार करना होगा? जी अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच। देखिए, बात तो पहली क्लियर है कि दुनिया जो अपने जंगों की मुकम्मल नहीं हो सकती और अक़वाम मुत्तहिदा या दूसरी जितनी भी इंटरनेशनल अथॉरिटीज़ हैं जो इंसानी हुकूक को एनालाइज करती होंगी, ऑब्जर्वेशन के लिए बैठी हैं, वो मुसलसलों तक महफूज रहने के बजाय इस मसले को आम की तरफ लेके जाएँ। अब उनकी पार्टिसिपेशन अपने लिहाज से होगी। जैसे इम्तियाज़ साहब ने ये चीज़ बड़ी रिकॉर्ड की कि 18 रेजोल्यूशन जो है अक़वाम मुत्तहिदा में कश्मीर के हवाले से पेश की गई है। तो अगर ये 18 रेजोल्यूशन वहाँ पे पेश की गई है तो उसके बाद यूनाइटेड नेशन को अभी एक प्रॉपर चैनल जो है ना बनाना पड़ेगा। वो अभी चाहे वो दुनिया के किसी भी डिप्लोमेटिक जो है ना प्लेटफॉर्म को यूज करती है, दुनिया के किसी दूसरे फरीकान को अगर वो बैठा दें तो वो उनको भी बैठाए। पाकिस्तान और हिंदुस्तान डेफिनेटली वहाँ पर इंक्लूड होंगे। इन सारी सिचुएशन के बाद यूनाइटेड नेशन को जो रेजोल्यूशन वहाँ पे पुट की गई है, दूसरी जो होना जो कश्मीरी नौजवान है, कश्मीरी की कम्युनिटी है जो कई सालों से मददों से इस मसला कश्मीर को जो है ना एडवोकेट कर रही है, वो उन्होंने इवन के अपनी जान कुर्बान कर दिया एडवोकेट करते हुए। ज़्यादा यूनाइटेड नेशन को आज जो है ना वो इस मसले के हल की तरफ बिल्कुल जाना पड़ेगा। अगर वो पाकिस्तान और हिंदुस्तान को उठाने के अलावा किसी थर्ड डिप्लोमेटिक वे वो यूज करती है अपनी जो यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशन है उनके डोमेन के अंदर होती हुए, तो वो उससे बिल्कुल कश्मीर की तरफ जाना चाहिए। हिंदुस्तान जो है ना ये हम बोल बोल के भी थक गए हैं और सुन के भी, और वो बिल्कुल अपनी किसी तरह से भी वो जो है ना अपनी जो उसकी आर्थिक डिप्लॉयमेंट है ना उसमें वो कमी ला रहा है, ना जो वो वहाँ पे इंसानी हकूक़ की पाबंदियाँ कर रहा है उसमें वो कमी ला रहा है। दिन ब दिन वो बढ़ रहा है। काफी आपने देखा मीर भाई जुम्मन फारूक को कितने अर्सा जो है ना नजर बंद करके उनको रिलीज किया गया और उनको शायद आपने सुना भी होगा। उन्होंने भी यही चीज जो है ना बार बार कोट की कि ये जंगों की मुकम्मल नहीं हो सकती है, हमें अमन के जरिए सारे प्रोसेस को डील करना पड़ेगा। सबसे पहले जो 27 अक्टूबर की बात है, सबसे पहले जो जिस वक्त हिंदुस्तान ने वहाँ पे पहला खुद ही अपना डिक्लेयर किया, वहाँ से लेकर आज तक आप देख लें इस सारे सिनेरियो में हिंदुस्तान ने आर्टिफिशियल प्रिजन तैयार किए, उन्होंने इन्फोर्समेंट की, उन्होंने गोलियां बरसाई, उन्होंने हर हरबा को अपनी मिलिट्री का थ्रू उन्होंने किया कि हम किसी न किसी तरह से मसला की जो कश्मीरी कम्युनिटी है वहाँ पे उसको हम जो है बैकग्राउंड पे ला सकें। जी आसिम ज़ेब, जैसे आपने आसिम ज़ेब जैसे आपने बात की कि मसला कश्मीर को दबाने के लिए एक तो अहम प्रोजेक्ट वहाँ पे G20 का इजलास वहाँ पे किया गया, उसका मतलब यही था कि दुनिया को ये बताया जाए कि मकबूजा कश्मीर के अंदर अमन है। G20 का जो इजलास था वो भी एनफोर्समेंट किया गया। अगर आप आप एक साइड पर रख के आप उसको दूसरी साइड पर देखें कि वहाँ पर किस तरह की इंप्लीकेशन की गई, कई तरह के वहाँ पर लोगों को वहाँ पर महदूद रखा गया, रिस्ट्रिक्ट किया गया, जो कश्मीरी कम्युनिटी थी वो इस तक न पहुँचे। आर्मी मजीद उससे ज़्यादा डिप्लॉय की गई ताकि जो जितने भी रिसोर्सेज हैं उनको हम एक जो है ना एक दरवाजे तक एक कमरे तक महदूद कर करके उन्होंने पहला सेशन वहाँ पर भी करवाया, लेकिन जो वहाँ पर भी डिप्लोमेट्स थे वो वहाँ पे नहीं आए। तो पहले सेशन में जो कश्मीर में भी थे ये तो बड़ी खुशहाल बात थी, टर्की नहीं आया, दूसरे जितनी भी लीडिंग इकोनॉमीज थी वो वहाँ पर नहीं आई उनकी तरफ से। तो उन्होंने बड़ा अच्छा
پیغام دیا ہے، لیکن وہی میں چیز کوٹ کر رہا ہوں کہ ہندوستان ہمیشہ سے یہی اس کی جو ہے اسٹریٹجی یہی ہے، پلاننگ رہی ہے، وہ گروپس کو، نوجوانوں کو ان کے اکانومک لاسز کی طرف لے کے جا رہا ہے تاکہ وہ کیوں بن جائے. لیکن جس ٹائم ہم ساری ان چیزوں کو کلیکٹو جوڑ کے ہم ایک کسی پیج پہ لاتے ہیں، ایک نظر سے ہم انہیں سمجھتے ہیں، سوچتے ہیں، تو وہ ہندوستان دن بہ دن جو ہے نا اپنی ایک جو ہے نا ایک وہ نااہلیت وہاں پہ شو کر رہا ہے، اور مسئلہ کشمیر کے حوالے سے وہ مزید انسرٹنٹیز کا شکار ہو رہا ہے. عاصم جی آپ کا پوائنٹ آ گیا، اور میں امتیاز وانی صاحب آپ کی جانب بڑھوں گا اور اس حوالے سے پوچھوں گا کہ میر وائز عمر فاروق کی، جیسے عاصم زیب نے بھی بات کی کہ 4 سال بعد انہیں ان کی نظر بندی ختم کی گئی، اور جمعے کے خطبے سے جو انہوں نے خطاب کیا یقیناً بڑا اہم تھا، اور انہوں نے بھی مذاکرات پر زور دیا. لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ مذاکرات کس سے کیے جائیں گے کہ حریت رہنما وہاں پہ قید و بند کی صحبتیں برداشت کر رہے ہیں اور انہیں ان کے اوپر ظلم و ستم ڈھایا جا رہا ہے. انہیں اگر 4 سال کے بعد رہائی مل رہی ہے تو مذاکرات کیسے ہوں گے؟ یہ تو انڈیا کی اور خاص کر کے مودی کی دوگلی پالیسی کہہ سکتے ہیں کہ جو ہی الیکشن قریب آتے ہیں تو وہ تھوڑا سا ریلیکس بھی دینا شروع کرتا ہے تاکہ وہ جو اپنی کمیونٹی ہے. دوسرے نمبر پہ آپ دیکھیں ہندوؤں کے ساتھ جیسے وہ کر رہا ہے، وہاں پہ جو اقلیتیں بس رکھی ہیں ان کے ساتھ جو ظلم اور مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، اس کے حوالے سے پوری دنیا اب باخبر ہے کہ جو مظالم وہ ڈھا رہا ہے. اور 2024 کے جو الیکشن آ رہے ہیں یہ انتہائی اہمیت کے حامل ہیں. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جس طرح میر بھائی صاحب کو رہا کیا گیا تو پہلے بھی اس کو کہا گیا تھا کہ ہم اس کو رہا کریں گے. 2019 کے بعد 4 سال ہو گئے وہ اس نظر بند تھے، تو 2-3 دفعہ ان کے گورنر تھے جو مقبوضہ کشمیر کے، اس نے وہاں پر اعلان کیا تھا میر بھائی صاحب تو نظر بند نہیں ہے، وہ تو رہا ہے، وہ آ جا سکتے ہیں، وہ کہیں بھی جا سکتے ہیں. جب ان کا یہ بیان آیا تو پھر میر بھائی صاحب گھر سے نکلے تو انہوں نے کہا جب میں رہا ہوں تو میں تو جاؤں گا، مسجد جامعہ مسجد ان کی ہے تو وہاں پر نماز پڑھنے جاؤں گا. تو مگر جو ہے وہاں پر فوج رکھی گئی تھی اور اس کو گھر سے نکلنے نہیں دیا گیا. پھر انہوں نے اعلان کیا، پھر وہ نکلے مگر اس کو نکلنے نہیں دیا. اب جو ہے وہاں کے مقبوضہ کشمیر کے جو علماء حضرات تھے ان کی طرف سے مسلسل یہ انڈیا پہ دباؤ ڈالا جا رہا تھا کہ وہ ایک ریلیجس لیڈر ہے اور سیاسی اور آل پارٹیز حریت کانفرنس کے بھی رہنما ہے، تو اس کو جو ہے رہا کر دیا ہے. تو اسی میں جو ہے انڈیا، اب تو آپ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن بھی آ رہے ہیں، مودی نے کچھ دکھانا بھی ہے کہ دیکھیں جی ہم کتنے امن پسند ہے. یہ ہے ویسے آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ جو 4 سال کے بعد، 4 سال پہلے بھی تو انہیں ریلیز کیا جا سکتا ہے، ان کی نظر بندی ختم کی جا سکتی ہے، یہ دنیا کو دکھانے کے لیے نہیں ہے کہ انڈیا وہاں پہ پرامن ہے؟ یہ تو دنیا کو دکھانے کے لیے بھی ہے، وہ تو یہ چیزیں کر رہا ہے انڈیا. آپ دیکھیں نا دنیا کو دکھانے کے لیے اس سے G20 کا اجلاس وہاں بلایا، تو آپ دیکھیں اس کا حال کیا ہوا. ہمارے جو ہے 5 ممالک تو پہلے ہی ادھر چلے ہی نہیں گئے، چائنا نہیں گیا، ترکیہ نہیں گئے. وہ ان کی جو کامیابی تھی، جو بلاول بھٹو زرداری صاحب جو وزیر خارجہ تھے، انہوں نے تو ہمیں بتایا تھا کہ اس طرح جو ہے وہاں پر جو ہے یہ جو انہوں نے کوشش کی ہے اس کا پھل تو مل گیا کہ وہاں پر جو ہے وہ 4 جو ہے ترکیہ جو ہے، سعودی عرب جو ہے، ملیشیا اور چائنا، وہ وہاں پر نہیں گئے. اور وہاں پر دیکھیں حال کیا ہوا اس G20 کا. وہاں پہ جو اور ممالک کے کچھ لوگ آئے تھے وہ جب نکلے باہر انہوں نے کہا یہاں صفائی ستھرائی تو ہے مگر لوگ نظر نہیں آ رہے، یہاں کوئی ہمیں انسان نظر نہیں آ رہے، کیونکہ انسانوں کو انہوں نے جیل میں نظر بند کیا ہوا تھا. وہاں پر اتنی فوج آئی ہوئی تھی، پہلے ہی 10 لاکھ فوج ہے. جی اچھا، انہوں نے 1 لاکھ فوج اور بھی منگوائی تھی. وہاں پر دیکھیں آپ، وہ جو 1 لاکھ فوج تو 11 لاکھ فوج کے اندر انسانوں کو جو ہے جیل میں بند کر کے رکھا تھا انہوں نے. تو اب یہ ہے نا کہ میر بھائی صاحب نے اب جو آپ دیکھیں کل انہوں نے جو اپنا خطاب کیا جامعہ مسجد سری نگر میں، ایک ہسٹوریکل جامعہ مسجد ہے جہاں پر جو اب ان کے پردادا کافی عرصہ جی پلیز میر وائز خاندان کا جو سلسلہ چلا آ رہا ہے جامعہ مسجد کے. اب کل انہوں نے اپنے خطاب میں پہلے دیکھے اس کے آنسو آئے وہاں پر، اس سے جب اپنے خطاب شروع کیا اپنے لوگوں میں جب وہ آئے 4 سال بعد. یہ ایک بڑی بات ہوتی ہے کہ اتنا عرصہ ایک جو ان کا رہنما ہے وہ نظر بند اور وہ دور رہے، تو اس کے آنکھوں میں آنسو آئے. پھر اس نے اپنے خطاب میں جو کہا کہ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے بھارت کو بیٹھنا چاہیے پاکستان کے ساتھ اور کشمیریوں
को बैठना चाहिए साथ। तो मसले कश्मीर का हल यही है। और दूसरे जो हमारे हुर्रियत कैदीन हैं उनको भी रिहा करना चाहिए। जिस तरह वहाँ के उलमा नज़रबंद हैं, जितने भी लोग नज़रबंद हैं उनको रिहा करके उनको किस बिना पर आप लोगों ने बंद किया हुआ है। तो इसी तरह उससे वहाँ मसले कश्मीर के हवाले से भी बात की। वो ये बात अगर उनको कोई मसला होता तो वो ये बात ना करते, क्योंकि वो अवामी लीडर है और वहाँ पर जो है हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के एक अहम रहनुमा है। तो उससे ये बात वाज़ेह तौर पे भारत को पैगाम दिया कि मसले कश्मीर का हल होना है, वो अक़वाम मुत्तहिदा में के ज़रिए होना है। आप लोग इस मसले का हल निकालें। नाज़रीन, आपको बताएं कि मेरे दो मेहमान भी इस हवाले से डिस्कस कर रहे हैं और आपको बताया जाए कि जो G20 का इजलास हुआ है उसके बाद जो इंडिया की हालत है पूरी दुनिया में वो आप देख सकते हैं इस हवाले से कि कनाडा और भारत का जो इशू हुआ है वो एक इतना बड़ा इशू इस हवाले से हुआ है कि वहाँ से जो कनाडा है और कनाडा के जो वज़ीर आज़म हैं उन्होंने दो टोक अल्फाज में इस हवाले से कहा है कि वहाँ पे जो ख़ास करके सिख रहनुमा का जो कत्ल किया गया है वो इंडिया पर इल्ज़ाम तो लगाया गया है, लेकिन इसे सबूत के साथ वो पेश भी कर रहे हैं। और जो कैनेडियन वज़ीर आज़म हैं उन्होंने अपने पार्लियामेंट से खिताब करते हुए ये कहा कि इंडिया अपने तर्ज अमल पर दोबारा से देखे और जो वो तर्ज अमल इख्तियार कर रहा है वो दुनिया के लिए ख़तरनाक है। यकीनन पूरी दुनिया के सामने ये भांडा फूटा है और इंडिया का जो मकरू चेहरा है वो पूरी दुनिया के सामने आ चुका है। पूरी दुनिया में हर्जा सराई हो रही है इंडिया की। और जिस तरह पाकिस्तान इस हवाले से कहा करता था, पाकिस्तान ने बारहा इस हवाले से डोजियर भी पेश किए और पाकिस्तान के पास इंडियन जो नेवी है उसका हाजिर सर्विस ऑफिसर कुलभूषण यादव भी पाकिस्तान के पास है। पाकिस्तान ने तो बहुत पहले ही ये तमाम तर चीज़ें दुनिया के सामने पेश कर दी थी, लेकिन अभी एक अलग सिनेरियो से कनाडा और भारत में जो एक्सपोज हुआ है भारत का मकरू चेहरा, यकीनन इससे जो भारत का एक चेहरा है वो दुनिया के सामने भी आया और ख़ास करके जो मकबूजा कश्मीर में मजालम ढाए जा रहे हैं इस हवाले से भी दुनिया को मजीद पता चल रहा है कि वाकई में भारत कितना एक वावेला कर रहा है और ख़ास करके वो मजालम किस नहज पर हैं। मैं आसिम ज़ेब साहब आपकी जानिब इसी मौजू पर बढ़ूंगा कि कनाडा और भारत का जो इशू है इस पर आप क्या समझते हैं कि क्या भारत तन्हाई का शिकार होने जा रहा है? क्योंकि अगर बरतानिया की बात की जाए, यूएसए की बात की जाए और ऑस्ट्रेलिया की बात की जाए, उन्होंने इस हवाले से मजम्मत भी किया और साथ वो इस हवाले से कह रहे हैं कि हम कनाडा का साथ देंगे। तो आप क्या समझते हैं कि ये किस नहज तक जाएंगे? जी, आपने इस हवाले से जो प्राइम मिनिस्टर है कनाडा के उनकी आपने वो सुनी भी होगी ट्रम्प की स्पीच, उन्होंने जो स्पीच की है उस स्पीच में वो थोड़ी रेफरेंस किए हैं। उन्होंने ये कहा कि हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी ने इस पर तफसीलन जो है तफ्तीश की है। ये सारे जो प्रोसेस को गो थ्रू करने के बाद ये हमने इस नतीजे पे पहुंचे कि जो सिख का कत्ल किया गया है उसमें हिंदुस्तान डायरेक्ट मलमत है, दूसरा नहीं है। तो अगर यकीनी तौर पर वो जो सिख था वो एक वहाँ से जो एक जो पासपोर्ट के थ्रू गया था वो भी हिंदुस्तान में था। तो हिंदुस्तान बुनियादी तौर पर वो अपनी कम्युनिटी को इस तरह एथलीटों को वहाँ पे वो फैसिलिटेट कर रहा है, ना कि कश्मीर को कर रहा है। तो अगर वहाँ पे वो जिस तरह आपने कहा उन्होंने मजम्मत की दूसरे डिप्लोमेटिक स्टेट्स में वो किसी जरूरत नहीं करेंगे। जो ह्यूमन वायलेशन है जहाँ पे अगर कोई एक्सट्रीमिज्म है तो ये सारी चीजें दुनिया को किसी जो है बंदे के पीछे छुपा नहीं सकती। हिंदुस्तान बेशक अपनी जो भी कोशिश करता है वो अपनी रिलायबिलिटी को बेशक करता है, लेकिन वो ये जो अपने जो डिप्लोमेटिक रिलेशन में किसी दूसरे की आंखों में जो धूल झोंकने वाली जो है ना ये कभी नहीं बनेगा ना दोहराएगा। तो ये यकीनन वो जहाँ पे कम्युनिटी था उसके बाद जिससे कम्युनिटी थी पूरे इंक्लूडिंग हिंदुस्तान और उससे जितने भी बार वो ओवरसीज थे उन्होंने इस चीज को बड़ा जो है ना डीपली इसको हाईलाइट किया, किया, प्रोटेस्ट किया, एक्सपोज हुआ इंडिया पूरी तरह। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान को जो है ना मजीद डिप्लोमेटिक रिस्ट्रिक्शन लगाई जाए। अगर वो इस चीज का जो है ना बाकायदा तौर पर कोई जवाब नहीं देता है, जो इसको कोई जवाब नहीं ठहराता है, तो हमेशा से ये चीजें आती रही। हिंदुस्तान में कश्मीर में बआसानी
باہر سے نہیں کر پاتا, لیکن جو بھی کرنے کے بجائے وہ یہ سوچ رہا ہے کہ میں پوری دنیا میں اس طرح کی جو ہے نا بیماریاں اور جو ہے نا میں گفتگو کرتا جاؤں گا, ڈیفینیٹلی وہ مزید کرنے کی ایکسپوز ہوا ہے کشمیر کے معاملے میں اور اندر بھی ہوتا رہے گا. امتیاز وانی صاحب, اقلیتوں کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو بھارت کے اندر جس طرح ایک ظلم و ستم روا رکھا جا رہا ہے, اس کی مثال ایک سکھوں کے حوالے سے تو آپ نے دیکھا, اگر یہ ہندوستان کے اندر ہوتا تو یہ ایک الگ بات تھی, وہاں پہ جیسے کسانوں کے ساتھ انہوں نے مظالم ڈھائے, لیکن یہ ایک ایسی کنٹری میں کینیڈا کے جو پیسفل ترین کنٹری ہے, وہاں پہ جس طرح کے مظالم, یہ جا کے وہاں پہ ان کی ایجنسیز وہاں پہ اگر اس طرح کا کام کر رہی ہیں تو کیا اس کنٹری کی سوورنٹی کے خلاف نہیں ہے؟ ظاہر ہے اس کنٹری کی سالمیت ہے, اپنی ایک خود مختاری ہے, اس بنیاد پہ اگر دیکھا جائے تو جو پوری دنیا ہے اور خاص کر کے جو P5 کنٹریز ہیں انہیں اس حوالے سے لازمی اقدامات کرنے ہوں گے, کیونکہ آج اگر کینیڈا کے اندر یہ کر سکتے ہیں تو کل کسی اور کنٹری کے اندر بھی کر سکتے ہیں. وہاں پہ تو فریڈم آف سپیچ ہے, وہاں پہ تو آپ اپنے حق حقوق کے حوالے سے بات کر سکتے ہیں. جیسے خالصتان موومنٹ چل رہی ہے, وہاں پہ آسٹریلیا کے اندر بھی ریفرنڈم ہوا, کینیڈا کے اندر بھی ہوا, ہر جگہ وہ احتجاج کر رہے ہیں اور وہ اپنا حق مانگ رہے ہیں. تو اس پر اگر دنیا خاموش رہی تو کیا یہ کہیں اور بڑھتا ہوا نظر نہیں آئے گا؟ کل برطانیہ کے اندر بھی یہ اسی طرح کارروائی کروا سکتے ہیں, کل امریکہ کے اندر بھی کروا سکتے ہیں, تو کیا دنیا کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے؟ دیکھیں, جو ہوش کے ناخن تو دنیا کو لینے چاہیے. ایک تو یہ ہے کہ جو وہاں جس طرح وہ بات آئی ہے, کینیڈا کے وزیر اعظم نے پارلیمنٹ میں بھی خطاب کیا کہ انہوں نے بتایا, واضح طور پہ بتایا کہ بھارت اس میں ملوث ہے. جس طرح پھر ان کو سپورٹ کیا گیا امریکہ کی طرف, برطانیہ نے کیا, آسٹریلیا نے کیا, جس طرح آپ نے بتایا بھی, تو وہ اس لیے کیا کہ ان کو پتہ ہے یہ بھارت نے کیا ہے, کیونکہ وہ اپنے آزادی کے لیے, خالصتان جو تحریک آزادی ہے ان کی, وہ اپنے حق کے لیے لڑ رہے ہیں اور ریفرینڈم کرا رہے ہیں وہاں پر ہر ملک میں کہ ہمیں اپنا حق دیا جائے. تو اسی طرح مقبوضہ کشمیر بھی کے بھی عوام بھی یہی حق ان سے مانگ رہے ہیں. تو آپ دیکھیں یہ کام انہوں نے پاکستان میں بھی کیا ہے. آپ دیکھیں, آپ نے یہ نہیں کہا کہ انہوں نے یہ کرا نہیں, یہ پاکستان میں بھی کیا. آپ نے دیکھا پچھلے دنوں رولا کوٹ میں ایک کو شہید کیا گیا, اسی طرح ہمارے راول پنڈی میں ایک کشمیری کو شہید کیا گیا, اسی طرح کراچی میں شہید کیا گیا. اس میں بھی جو ہے ملوث ہے, جو ہے ہر بلوچستان میں ملوث ہے, آزاد کشمیر میں ملوث ہے. اور دیکھیں یہاں پر جو ہے ہر ثبوت موجود ہے حکومت پاکستان کے پاس. آپ نے جس طرح کلبھوشن یادو کا ذکر کیا, اسی طرح جو ہے ڈوزر کے ذریعے دنیا کو بتایا گیا ہے کہ بھارت پاکستان میں جو ہے کتنی دہشت گردی کر رہا ہے. پاکستان نے تو بہت پہلے ایکسپوز کر دیا. وہ اس لیے جو ہے تو مقبوضہ کشمیر کے عوام جو ہے اس حوالے سے پہلے ہی کہہ چکے ہیں جو بھارت جو کر رہا ہے وہ ہماری آزادی کے خلاف کر رہا ہے. اسی طرح جو ہے باہر کی دنیا جو ہے کینیڈا جس طرح بول پڑا ہے, تو اس وجہ سے جو ہے ہماری جو پاکستان بھی جو کہہ رہا تھا بھارت جو کر رہا ہے اس کو تقویت بھی ملی ہے. اور جو پاکستانی عوام ہیں تو ان کو چاہے کہ جہاں پر بھی, میں یہ آپ کے چینل کے تھرو اس کو, کیونکہ یہاں پر بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو حکومت پاکستان یا پاکستان کی عوام میں موجود ہوں گے, ایسے لوگ, ان کو دیکھیں, ان پہ کڑی نظر رکھیں, کیونکہ یہ بھارت ہمیشہ جو ہے اسی طرح کی حرکتیں کرتا ہے جس طرح انہوں نے کینیڈا میں کی ہے, تو جس طرح یہاں پر کر رہا ہے, جس طرح وہ حملے کر رہا ہے. تو پاکستانی عوام کو بھی چاہے کہ ان چیزوں کو دیکھے اور بھارت جو ہے کر رہا ہے اس پہ جو ہے نظر رکھے ہر چیز پہ. عاصم جیب, آپ کی جانب آؤں گا اور آپ سے یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کا جو 78واں اجلاس ہوا ہے, یہ اس حوالے سے بڑا اہم رہا ہے کہ اس میں جو ترک صدر ہیں خاص کر کے, انہوں نے بڑے پرزور طریقے سے کشمیر کی حمایت کی ہے اور کشمیر کا موقف پوری آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ مضبوطی کے ساتھ یونائٹڈ نیشن میں اٹھایا ہے. ساتھ اگر بات کی جائے وزیر خارجہ ہیں سعودی عرب کے, انہوں نے بھی اس حوالے سے موقف اختیار کیا ہے کہ کشمیر کا جو ایشو ہے وہ حل کیا جائے, اس کے بغیر جو ساؤتھ ایشین ریجن ہے وہاں پہ امن ممکن نہیں ہے. تو یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جو یونائٹڈ نیشن اسمبلی میں اگر وہاں پہ خطاب بھی کیا جا رہا ہے, اس کے ساتھ ساتھ اگر OIC کا جو لیول ہے وہاں سے اگر یہ چیزیں مل کر اٹھائی جائیں تو کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں کوئی مزید پیش رفت ہو سکتی ہے؟ دیکھیں, مسئلہ کشمیر کی جو نوعیت ہے نا وہ دنیا کے دوسرے جو کنفلکٹ ہے نا اس سے بڑی مختلف اور ان سے پیچیدہ ہے. یہ بات جو جتنے بھی ایمبیسیڈرز تھے یونائٹڈ نیشن میں بیٹھے ہوئے پوری دنیا کے, انہوں نے کہا کہ ساؤتھ ایشیا میں امن ممکن نہیں ہے, تو یہ یقینی بات ہے.
OIC بنیادی طور پر وہ ایک جو اسلامک جو اسٹیٹس ہیں ان کی جو ایک آرگنائزیشن ہے وہ بھی مسئلہ کشمیر کے حوالے سے کوئی ایک انڈیویجول فورمز انہوں نے آج تک جو ہے نا وہ شیڈیول نہیں کیا ہے، جو بھی یقیناً انہوں نے آج بھی کرنا چاہیے اور اس سے پہلے بھی انہیں کرنا چاہیے۔ وہ یہاں پہ بھی OIC کا اجلاس ہوا اور ڈفرینٹ جو اسلامک اسٹیٹ تھے اس کے ایمبیسیڈر یہاں پہ آئے تو وہ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے انہوں نے جو ہے نا ڈیٹیل گو تھرو کی چیزوں کو، لیکن امپورٹنٹ تھنگ وہی بات جو میں کہہ رہا ہوں کہ اب جو ہے نا کچھ بھی ہے OIC ہے، یونائٹیڈ نیشن ہے، دوسری ہے، ہمیں نظامتوں تک محدود رہنے کا وقت اب نکل چکا ہے، اب ہمیں اس کے مسئلے کے حل کی طرف جانا چاہیے۔ اب OIC اپنا ڈفرینٹ چارٹر آف ڈیمانڈ لگی یونائٹیڈ نیشن کے پاس بھی جا سکتی ہے، تو پیرنٹ آرگنائزیشن آپس میں بیٹھ کے بھی یہ سارے مسئلے کا حل نکال سکتی ہیں، جیسے اگر ڈپلومیٹک اسٹیٹ ان کے ساتھ بیٹھ کے مسئلے کا حل نکل سکتا ہے تو OIC بھی یونائٹیڈ نیشن کی میوچل کوآرڈینیشن سے اس مسئلے پہ بحث کر سکتی ہے یا جو ایک رائے دے سکتی ہے کشمیریز کو جو انڈیپینڈنس کی موومنٹ ہے اس کو مزید امپاور کیا جا سکے۔ سو ایکچولی جو سائلنس ہے کسی کچھ 1% ہے 2% ہے جو انٹرنیشنل اتھارٹی کی طرف سے یقیناً وہ پہلے سے بہت زیادہ کم ہو چکا ہے، اس میں کوئی دورائی نہیں ہے، لیکن اس کو اب بالکل ختم کرنے کی ضرورت ہے اور ہمیں کچھ اسی طرح کے کچھ ایسے جو ہے نا ہمیں اسٹیپس لینے کی ضرورت ہے۔ انٹرنیشنل اتھارٹی وہ ڈپلومیٹک وے سے جاتی ہے، جو آرگنائزیشن فریم ورک تیار کرتی ہے اس سے جاتی ہے، لیکن ایٹ لیسٹ کچھ نہ کچھ جو ہے نا اس میں انہوں نے ترمیم کرنی پڑے گی اور مسئلہ کشمیر کو جو ہے نا انہوں نے کچھ نہ کچھ اس کا حل تلاش کرنا پڑے گا۔ اس سے میرا دوسرا الٹرنیٹو کے پاس موجود امتیاز وانی صاحب، جو آپ دیکھ رہے ہیں ایک مظالم مقبوضہ کشمیر کے اندر، اس تمام تر سچویشن کے بعد آپ کیا پیغام چھوڑیں گے ان کشمیریوں کے لیے کہ جو وہاں پہ ایک دیوار کی مانند کھڑے ہیں اور جو ان بھارتی پر دن بہ دن ہر دن وہ مظالم بڑھ رہے ہیں؟ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ دن ہر دن کم ہوتے ہیں، بلکہ وہ ہر دن بڑھتے ہیں۔ وہ آپ یونائٹڈ نیشن میں خطاب کریں، وہ کشمیریوں کی آپ بات کریں، جو کچھ بھی کریں، لیکن وہ پھر بھی بڑھ رہے ہیں۔ دیکھیں، مقبوضہ کشمیر کے عوام تو تحریک آزادی کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھے ہوئے ہیں، تو مقبوضہ کشمیر کے عوام جو اس وقت اگر کتنی کی قدریں ہیں، کتنا بھی وہاں پر آپ دیکھیں بھارتی فوج جو ہے ہر نکر پر موجود ہے، مگر مقبوضہ کشمیر کے عوام جو ہے اپنے تحریک آزادی سے پیچھے نہیں ہٹے ہیں۔ تو مقبوضہ کشمیر کے عوام تو ہمیشہ ساتھ تھے، پاکستان کے لیے بھی وہ دیکھے جہاں وہاں پر شہید ہوتا تھا تو پرچم میں لپیٹا جاتا تھا اس کو، تو مقبوضہ کشمیر کے لیے عوام تو اپنی جدوجہد جاری رکھے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے جس طرح ترکیہ کی بات کی، ترکیہ تو ہمیشہ وہ صدر جو ترکیہ کے تھے اردوغان، وہ تو ہمیشہ مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے جب بھی اس سے یونائٹڈ نیشن اور کہیں پر بھی اس سے مسئلہ کشمیر کے حوالے سے بات کی، اور انہوں نے یہ واضح طور پہ کہا کہ یونائٹڈ نیشن کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے۔ اسی طرح آپ دیکھیں وزیر خارجہ سعودی عرب کے جو تھے، انہوں نے بھی واضح طور پہ کہا کہ مسئلہ کشمیر اب حل ہونا چاہیے۔ تو یہ چیزیں جو ہے پوری دنیا سمجھتی ہے۔ آپ نے جس طرح OIC کی بات کی ہے، OIC ہمیشہ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے اپنے جو ہے اجلاس بھی بلاتے ہیں اور حمایت بھی کرتے ہیں، مگر اس کو جو ہے نا تیزی لانے کی ضرورت ہے اور واضح طور پہ اقوام متحدہ کو کہنا چاہیے OIC کو کہ اس مسئلے کا آپ حل نکالیں، کیونکہ آپ دیکھیں اسلامی ممالک جو ہے اس وقت پوری دنیا میں جو ہے چھائے ہوئے ہیں، دیکھیں سعودیہ ہے، ترکیہ ہے، اسی طرح بہت سارے ایسے اسلامی ممالک ہیں۔ تو مسئلہ کشمیر کے حوالے سے ان کو واضح موقف اٹھانا چاہیے اور اقوام متحدہ میں اس کو یہ بات کرنی چاہیے کہ اس کو مسئلے کو حل کرے چاہیے۔ اور مقبوضہ کشمیر جہاں تک پاکستان کا سوال ہے، جب تک پاکستانی عوام ہمارے ساتھ ہے تو انشاءاللہ وہ تو ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے۔ تو وہاں پر جو اب 27 اکتوبر بھی آ رہا ہے، تو اس وجہ سے جو ہے مقبوضہ یہاں کے جو لوگ جب نکلیں گے اور پورے جو پاکستان میں ہے احتجاجی مظاہرے ہوں گے، تو مقبوضہ کشمیر کے عوام کو جو ہے ایک حوصلہ بھی ملتا ہے۔ اور یہاں پر جو ہے میں ایک آپ کے چینل کے تھرو یہاں کے عوام کو
रिक्वेस्ट करूँगा जहाँ जहाँ हमारे कश्मीरी रहते हैं, जिस ममालिक में भी रहते हैं, वो सोशल मीडिया के ज़रिए मसले कश्मीर की आवाज़ बने, क्योंकि आप देखें कि वहाँ पर तो कुछ नहीं हो सकता, वहाँ पर सोशल मीडिया बैन है, पूरे जो मैंने पहले ही बात की। तो यहाँ के आवाम जो है ये बात कर सकते हैं कि अगर एक ही जो है पोस्ट कश्मीर के हवाले से वो करे तो वो पूरी दुनिया तक फैल जाता है। और इसी तरह जो है अक़वाम मुत्तहिदा को एक ईमेल करे, उनको बताए कि मकबूजा कश्मीर में कैसा जुल्म हो रहा है, तो वो भी हमारे लिए एक और राय जी। तो इस हवाले से मैं आवाम से यही अपील करूँगा कि वो इस हवाले से जो है अपनी जो है जद्दोजहद जारी रख सकते हैं। आसिम ज़ेब एज़ अ तज़कियाकार और समाजी रहनुमा, आप हमारे प्रोग्राम में कॉल के ज़रिए शिरकत की, आपका बहुत शुक्रिया। इम्तियाज़ वानी साहब, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही, अगले प्रोग्राम के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।